बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेफ़ वक्कास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द कुकिंग ट्रैक। दोस्तों, आज मैं आपके लिए गुलाब जामुन की रेसिपी लेकर हाजिर हुआ हूं। मावे के गुलाब जामुन आपने घर में किस तरह से बनाने हैं, मावा कौन सा लेना है, ये सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फ्राई करते हुए आपके गुलाब जामुन खुल क्यों जाते हैं, टूट जाते हैं, इसकी क्या वजह है, और गुलाब जामुन में गुठली क्यों पड़ती है और क्या आपने करना है जिसकी वजह से गुठली नहीं पड़ेगी। बेशक आप इसे हफ्ता या 15 दिन भी रखेंगे, गुठली इसमें नहीं होगी, बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट गुलाब जामुन आपका बनेगा। और आज हम बनाएंगे 2 कलर में गुलाब जामुन। ठीक है, ये मैं आज आपको मुकम्मल गाइड करूंगा। चैनल को आपने सब्सक्राइब कर देना है और दोस्तों के साथ शेयर, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार सी रेसिपी को। सबसे पहले आपने शीरा बना लेना है। दोस्तों, मैंने ली है 12 किलो चीनी, ठीक है, और उसे मैंने पका लिया है। पानी आपने देखे अंदाजे से इतना डालना है कि चीनी से आपने थोड़ा सा ऊपर रखना है, ठीक है। उसके बाद जब पक जाए, जो झाग ऊपर आई है ये हमने निकाल देनी है ताकि अच्छी तरह से शीरा आपका साफ़ हो जाए। 2-3 उबाल आप देंगे, शीरा आपका तैयार हो जाएगा। और आपने चेक देखें इस तरह से करना है, इतना आपने ये पतला रखना है कि इसके अंदर तार नहीं बननी चाहिए, ठीक है। और एकदम से अगर इसका टपका गिरे तो आप समझेंगे शीरा आपका ज़्यादा पतला है, तो आपने थोड़ा से पका लेंगे तो गाढ़ा हो जाएगा। हमने दूध ले लिया 1 किलो दूध। बॉयल करने के बाद हमने दूध में टाटरी शामिल करके दूध को फाड़ लेना है। देखिए इस तरह से हम इसका छेना तैयार करेंगे। देखिए दूध फट चुका है। अब हमने इसमें पानी शामिल कर देना है ताकि ये ठंडा भी हो जाएगा, जो छेना है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। पानी शामिल करने के बाद हमने किसी भी टोकरी में, जाली वाले बर्तन में से निकाल लेना है। देखिए 1 किलो दूध में से छेना हमने निकाल लिया, ऐसे हमने फ्रिज में रख देना है। और हमने मावे को तैयार कर लेना है। 3 किलो मैंने मावा लिया है। मावे को अच्छी तरह से हमने मसल लेना है, गुठली बिल्कुल इसकी ख़त्म कर लेनी है। लस्सा मावा, ठीक है, किसी भी हलवाई की दुकान से आप लेंगे, लस्सा मावा आप ले लीजिएगा, ये आपको आसानी से मिल जाएगा। मावे को हमने मसल कर अच्छी तरह से देखें तैयार कर लिया, बिल्कुल एक जान आपने कर लेना है। उसके बाद हमने इसमें अंडे शामिल करने हैं। 3 अंडे हमने शामिल कर लेने हैं। और ये 50 ग्राम सूजी जो मैंने थोड़ी देर पहले भिगो दी थी, अब हमने ये इसमें शामिल कर देनी है। पानी में आपने लाजमी भिगो देना है। और 1 कप घी, 3 किलो के हिसाब से मैं शामिल कर रहा हूँ, पूरा 1 कप आपने शामिल कर देना। अगर आप कम या ज़्यादा बना रहे हैं तो उससे आपने 1.5 किलो मावे में आपने आधा कप शामिल करना है। और इलायची कूट कर हमने डाल दी है, छिलके को हमने निकाल दिया था। 1 टीस्पून भर के आपने मीठा सोडा शामिल कर देना है और थोड़ा पानी के साथ शामिल कर दीजिएगा ताकि कहीं पर मीठे सोडे की गुठली नहीं रहनी चाहिए। अब हमने अच्छे से मिक्स कर लेना। अंडों को भी हमने फेंट लेना है, इस तरह से मिक्सिंग बिल्कुल अच्छी कर लेंगे। और हमने पानी भी इसमें शामिल करना है, आधा गिलास आपने पानी शामिल कर देना है। ठंडा पानी ले लीजिएगा, वो हम शामिल कर देते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने हाथों का इस्तेमाल करना है, लेकिन उससे पहले जो हमने दूध का छेना तैयार किया था वो भी इस तरह से मावे में हमने शामिल कर देना है। उसके बाद देखें इस तरह से आपने हाथों से मिक्सिंग करनी है, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके अंदर जो भी गुठलियाँ वगैरह हों वो बिल्कुल आपने ख़त्म कर लेनी है। हाथों का इस्तेमाल इसमें लाजमी होगा, उसके सिवा काम नहीं होगा। तो आपने इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिलाना है। बर्तन आपने खुला ले लेना है ताकि नीचे ना गिरे। देखें ये तैयार हो चुका है। और ये अब 3 कप मैदा, 1 किलो के हिसाब से 1 कप मैदा आपने भर कर ले लेना है, ये काफ़ी है। अगर आप ज़्यादा मैदा इसमें यूज़ करेंगे तो आपके गुलाब जामुन में गुठली, एक ये भी वजह है कि आप मैदे की वजह से गुलाब जामुन में गुठली आ जाती है। एक और वजह है जो मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। अब हमने हाथों की मदद से मैदे को भी मिक्स कर लेना। देखें हमारी बहुत ही बेहतरीन किस्म की डो तैयार हो चुकी है। अब आपने इस तरह से साइडों से लेना है और दूसरी साइड पर इसे रखते रहेंगे तो मिक्सिंग इसकी बहुत अच्छी होगी। बस आपने इसी तरह से मिक्स करना है। ये देखें सॉफ्ट सी डो आपकी तैयार होनी चाहिए। पानी आपने ज़्यादा नहीं करना, अगर पानी ज़्यादा आप कर देंगे तो चिपचिपा हो जाएगा, जो कि गोल जब गुलाब जामुन आप करेंगे तो अच्छी तरह से गोल नहीं होंगे, शेप अच्छी नहीं बनेगी। मैंने सिर्फ आधा गिलास इसमें पानी शामिल किया था और 3 कप मैदा, ठीक है। तो अब हमने लोइयाँ काटनी है, इस तरह से आपने लोइयाँ काट लेनी है, पेड़े कह लें। इस तरह से एक अंदाजे से एक जैसी आप काटें ताकि गुलाब जामुन का जो साइज़ है एक जैसा होना चाहिए। चाहें तो आप इसे
ایک گلاب جامن کاٹنے کے بعد ویٹ کر سکتے ہیں، ویٹ مشین اگر آپ کے پاس موجود ہو۔ ایک ٹرے میں ہم نے تھوڑی گریسنگ کر لی ہے۔ گلاب جامن کو دیکھیں کس طرح سے گول کرنا ہے، اس طرح سے پہلے آپ نے پریس کر لینا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر سخت ہاتھوں سے آپ نے اس طرح سے گول کرنا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ اچھی طرح سے جو اندر ایئر ہے وہ بالکل نکل جائے اور گلاب جامن میں کہیں دراڑ نہیں ہونی چاہیے، دراڑ ہوگی تو گلاب جامن آپ کا گھی میں جاتے ہی کھل جائے گا۔ تو یہ ہو چکے ہیں، اب ہم نے فرائی کرنا ہے۔ گھی ہم نے لے لینا ہے، پہلے ہم نے ایک گلاب جامن اس طرح سے ڈال کر ٹمپریچر چیک کرنا ہے، ٹمپریچر تھوڑا کم ہے تو ہم نے تھوڑی سی فلیم کھول کے اب ہم نے دوبارہ چیک کرنا ہے۔ دیکھیں اس پوزیشن پہ آپ نے گلاب جامن کو ڈال دینا ہے اور چولہے کو آپ نے بالکل بند کر دینا ہے، بالکل فلیم بند کر دیجیے گا۔ اگر فلیم آن ہوگی تو گلاب جامن پر نشان آ جائے گا۔ سائڈ سے اس طرح سے ڈال دیجیے گا، اس چیز سے بے فکر ہو جائیں، گلاب جامن آپ کے بالکل گول ہی بنیں گے۔ اب ہم نے اس طرح سے گھی کو سائڈ میں سے ہلانا ہے اور فرائی آپ نے یہ گھی میں ہی کرنا ہے۔ 1 سے 2 منٹ میں سارے گلاب جامن آپ کے اوپر آ جائیں گے، اس کے بعد آپ نے فلیم آن کر لینی ہے۔ دیکھیں خود ہی کس طرح سے یہ اوپر آ چکے ہیں۔ اب ہم نے فلیم آن کر لیں گے اور تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں گے، تقریباً 30 سے 40 سیکنڈ، تاکہ اسکن جو ہے اچھی طرح سے اوپر سے سیکھ جائے۔ اس کے بعد آپ نے اندر چمچ چلانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس طرح سے چمچ چلائیں گے۔ اب گلاب جامن ماشاءاللہ دیکھیں خود ہی پھول کر بڑا ہو جائے گا۔ سائز یہ اسٹینڈرڈ سائز ہے، آپ نے اسی طرح سے یہی سائز کر لینا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ چھوٹا گلاب جامن تو آپ نے لوئی جو ہے چھوٹی کاٹنی ہے، اسی حساب سے آپ کا گلاب جامن جس سے چھوٹا بنے گا۔ فرائی جو ہے آپ نے لو ٹو میڈیم فلیم پر کرنا ہے۔ اگر ہم اسے تیز آنچ پہ فرائی کریں گے تو اس میں گٹھلی بن جائے گی۔ گٹھلی کی ایک وجہ، دوسری وجہ جو میں نے کہا تھا وہ یہ ہے کہ اگر آپ اسے تیز آنچ پر فرائی کریں گے، اوپر سے یہ پک جائیں گے، اندر سے کچے رہ جائیں گے۔ اب دیکھیں اس طرح سے ایک نشانی پکنے کی یہ بھی ہے کہ اندر سے پیٹ جو ہے بالکل اس کا نرم ہونا چاہیے۔ گلاب جامن کو جب آپ دبائیں گے تو بالکل دب جائے گا، اور جب آپ گھی میں ڈالیں گے تو واپس اسی طرح سے اپنی اسی شکل میں آ جائے گا۔ اب فلیم کو ہم نے کم رکھا ہوا ہے۔ دیکھیں فرائی ہمارے ہو چکے ہیں۔ ایک اس کلر میں ہم نے نکال لینا۔ اگر آپ اسے ڈارک کلر چاہتے ہیں، ڈارک کلر میں آپ فرائی کرنا ہے تو آپ نے تھوڑی دیر اور فرائی کر لینا ہے، تو کلر ان کا تھوڑا ڈارک ہو جائے گا، اس کے بعد آپ نکال لیجئے گا۔ لیکن ہم نے اس طرح سے ایک کلر میں پہلے نکال لیں گے۔ گھی کو نچوڑنے کے بعد آپ نے شیرے میں ڈال دینا ہے۔ شیرے کے نیچے آپ نے فلیم لو بالکل جو ہے نا دم والی آنچ آن رکھنی ہے تاکہ گرم رہے شیرہ، اور ہم نے پھر اس میں گلاب جامن گھی میں سے نکال کر شیرے میں ڈال دینا ہے۔ شیرے کو ہم نے اچھی طرح سے ہلا دینا ہے تاکہ گلاب جامن اچھی طرح سے ڈپ ہو جائیں۔ اگر آپ گلاب جامن کوانٹٹی میں بنا رہے ہیں تو آپ نے شیرے کو 2 جگہ کر لینا ہے۔ اب ہم نے یہ گرم شیرہ جس میں گلاب جامن کو فرائی کرنے کے بعد ڈالا تھا، تو اب ہم نے 10 سے 15 منٹ کے بعد دوسرے شیرے میں شفٹ کر دینا ہے۔ بے شک وہ ٹھنڈا ہو جائے تو آپ نے اس میں شفٹ کر دینا، اور گلاب جامن کو تقریباً 4 سے 5 گھنٹے ہم نے شیرے میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد یہ بے شک آپ نکال لیں، کھانے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ چیک کر لیتے ہیں گلاب جامن، دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی زبردست ہمارا گلاب جامن بنا ہے، بالکل ہی سافٹ ہے اندر سے۔ تو اسی طرح سے آپ نے ریسیپی کو فالو کرنا ہے، اور ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب لازمی کر دینا ہے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیا کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو، ہر ریسیپی بر وقت ملتی رہے۔ اور میں نے تیار کیے ہیں یہ 2 کلر میں گلاب جامن، آپ کو جو پسند ہو آپ اسی کلر میں کر لیجئے گا۔ اگر آپ ڈارک چاہتے ہیں تو تھوڑا سا آپ نے زیادہ فرائی کرنا ہے، اگر لائٹ کلر آپ چاہتے ہیں تو آپ نے کم فرائی کر نکال لینا ہے۔ تو اب ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں آپ سے ایک نئی ریسیپی کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں۔ اب رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال، اور اپنی دعاؤں میں ہمیں لازمی یاد رکھا کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔